अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नियमत और आप देख रहे हैं इस्लामिक वर्ल्ड रिएक्शन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है अली रज़ा। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि जैसा कि पिछले दिनों स्वीडन में किसी शख्स ने कुरान पाक की बेहुरमती की थी, फिर से स्वीडन में किसी और शख्स ने कुरान पाक की बेहुरमती की। कैसे की और क्यों की, किस वजह से की, वीडियो में देखते हैं, बाद में बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। अट्ठाईस जून बुध के दिन स्वीडन की स्टॉकहोल्म मस्जिद के बाहर एक मलून शख्स ने एक बार फिर से आज़ादी राय के इजहार या फ्रीडम ऑफ स्पीच का सहारा लेते हुए कुरान पाक को ना सिर्फ फाड़ा बल्कि इसके पेजिस से जूते साफ करके इस मुकद्दस किताब पर पांव रखा और फिर इसको आग लगा दी। और सबसे अफसोस की बात यह है कि ये सब कुछ स्वीडन पुलिस और कोर्ट की इजाज़त से किया गया, यानी पहले इन लोगों को इन्फॉर्म किया गया कि मैं ये सब कुछ हरकत करने के लिए जा रहा हूँ, लिहाजा इसे बाकायदा फोर्सेस की तरफ से सिक्योरिटी भी दी गई। इसी साल जनवरी में रासमूस पालुडन नाम के एक मलून शख्स ने तुर्की एम्बेसी के सामने कुरान पाक का एक नुस्खा जलाया था, जो कि एक बुनियाद परस्त तंजीम स्टॉर्म क्रिस का बानी है। यह तंजीम स्वीडन के अंदर मुसलमानों के इमिग्रेशन और इनके हकूक़ के खिलाफ काम करती है। इसी तरह से सन 2020 के अंदर भी स्वीडन के अंदर मुसलमानों की इस मुकद्दस किताब को जलाया गया था। स्वीडन का खुद का मजहब क्योंकि प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियन है। अगर आप इस फिरके का मतलब नहीं जानते तो मेरी इस पर एक पूरी डिटेल वीडियो मौजूद है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर या फिर ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा। फिलहाल बस इतना जान लें कि ये लिबरल क्रिश्चियंस को कहते हैं, जो कि असल क्रिश्चियन तालीमात के अंदर आज के टाइम के हिसाब से बदलाव लाना चाहते हैं, और इसीलिए ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन जो खुद को असल क्रिश्चियन कहते हैं, और मुसलमानों को ये बैकवर्ड यानी अपने टाइम से पीछे और जाहिल तस्वुर करके इनसे बाकायदा नफरत करते हैं। ये प्रोटेस्टेंट फिरका उस वक्त वजूद में आया था जब ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियंस की बाइबल यानी अंजील पर इनकी अजारादारी या फिर मोनोपोली थी। वो किसी भी आम शख्स को इस किताब को पढ़ने नहीं देते थे, बल्कि खुद से अपनी तरफ से फतवे जारी किया करते और इनको अपने फायदे के लिए इस्तेमाल किया करते, खास तौर पर उस वक्त के बादशाह के लिए। दूसरी तरफ इंटरनेशनल मीडिया ने जलती पर तेल का काम किया और इस्लामोफोबिया को स्वीडन के अंदर इंतहाई तेजी से बढ़ा दिया है। इसके अलावा स्वीडन के अंदर जिस पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत है वो स्वीडन डेमोक्रेट्स की पार्टी है, जिसने इलेक्शन के अंदर सिर्फ 20% वोट हासिल किए थे, यानी 349 में से सिर्फ 79 सीट्स। ये पॉलिटिकल पार्टी हिटलर के नज़रिए पर यकीन रखती है और इंतहाई नस्ल परस्ताना है, और इसीलिए मुसलमानों की खास तौर पर इमिग्रेशन के खिलाफ है। वक्त के साथ साथ स्वीडन, नॉर्वे और फिनलैंड जैसे मुल्कों के अंदर इस्लामोफोबिया और मुसलमानों के खिलाफ नफरत में मुसलसल इजाफा देखने में आ रहा है। दुनिया भर में इस वाक़े के बाद मुस्लिम मुल्कों का सख्त एहतजाज देखा गया, मगर हम सभी लोग जानते हैं कि आज दुनिया इकोनॉमिकल और म्यूचुअल बेनिफिट्स पर चलती है। मसलन ये एहतजाज भी सिर्फ उसी सूरत के अंदर फ़ायदा मंद है जब तमाम मुसलमान ममालिक स्वीडन से सफारती ताल्लुकात ख़त्म करें, इनसे ट्रेड ख़त्म करें, इनके तमाम प्रोडक्ट्स का बाइकआउट करें और तमाम आलमी फोरम पर इनकी हिमायत को ख़त्म कर दें, जैसा हाल ही में रशिया ने किया। अमेरिका ने यूक्रेन वॉर की वजह से यूनाइटेड नेशन के जरिए रशिया पर पाबंदियां लगवाई कि सब के सब यूरोपीय ममालिक मिलकर रशिया से ट्रेड को बंद कर दें, तो बदले में रशिया ने, जो कि पूरे यूरोप को सबसे ज़्यादा नेचुरल गैस सप्लाई करता था, वो इसने अचानक से बंद कर दी और पूरा यूरोप घुटनों पर आ गया, क्योंकि इन यूरोपीय मुल्कों के अंदर तकरीबन सारा साल ही ठंड पड़ती है। इनकी इंडस्ट्री और इनकी इकोनॉमी इस गैस के बगैर सर्वाइव ही नहीं कर सकती। बिल्कुल इसी तरह से स्वीडन को घेरने का तरीका भी यही है। मिसाल के तौर पर इस शख्स का ताल्लुक इराक से है और ये कुर्द नस्ल से है। कुर्द लोग तुर्किया के अंदर भी आबाद हैं और कुर्दिस्तान मुल्क की जंग लड़ रहे हैं, और ये चाहते हैं कि शाम, इराक, तुर्की, आर्मेनिया और ईरान के कुछ हिस्सों को मिलाकर ये एक नया मुल्क कुर्दिस्तान बना दें, जैसा कि आप मैप पर देख सकते हैं। स्वीडन ने नेटो मेंबर बनने के लिए दरख्वास्त दे रखी है, लेकिन मसला ये है कि किसी भी नए मुल्क का नेटो में शामिल होने से पहले तमाम नेटो के मेंबर्स का इस पर राजी होना जरूरी है, और नेटो मेंबर्स में तुर्किया भी शामिल है। अब ऐसे मौके पर इस तरह की हरकत से तुर्की के अंदर शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। इसकी आवाम शदीद एहतजाज कर रही है, लिहाजा तुर्की किसी भी सूरत इस रुकनियत की हिमायत तो किसी सूरत नहीं करने वाला। इसका कहना है कि कुर्द नस्ल परस्तों और बागियों को स्वीडन पनाह न दे, पर स्वीडन अपने मतलब के लिए इन ताल्लुकात को बेहतर करना चाहता है, और यही वजह है कि फौरन से स्वीडन के वजीर आजम वुल्फ क्रिस्टनसन ने भी इस वाक़े की मजम्मत की, नेटो ने भी इसकी मजम्मत किया है। सऊदी अरेबिया ने फौरन से OIC यानी तमाम मुस्लिम मुल्कों के इत्तेहाद का इजलास बुला लिया है। इराक में स्वीडिश एम्बेसी पर हमला कर दिया गया और ईरान के अंदर स्वीडिश एम्बेसडर को इस वाक़े से मुतल्लिक तलब किया गया है। लिहाजा मजबूर होकर इस शख्स पर भी एक खास किस्म के मजहबी ग्रुप के जज्बात को ठेस पहुंचाने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ये दुनिया ऐसे ही चलती है।
اپنے مفاد اور فائدے کو ہر ملک سب سے پہلے دیکھتا ہے، سو اگر تمام مسلمان ممالک مل جائیں تو ایک ساتھ مل کر اس ملک پر ایسے واقعات کے خلاف قانون سازی کے لیے دباؤ ڈالیں، ورنہ بائیکاٹ کی دھمکی دیں تو ہی ان کی عقل ٹھکانے آئے گی، ورنہ روڈ پر نکل کر نعرے لگانے سے یا پھر بینرز اٹھا کر احتجاج کرنے سے نہ پہلے کچھ ہوا اور نہ آگے ہونے والا ہے۔ یہ میری ذاتی رائے ہے جس سے آپ اتفاق بھی کر سکتے ہیں اور نا اتفاقی بھی۔ یہ معاملات سفارتی طریقے سے حل ہوتے ہیں۔ اور جہاں تک قرآن پاک کو جلانے اور اس کی بے حرمتی کا تعلق ہے تو قرآن کریم کی حفاظت کا ذمہ تو اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے خود لے لیا ہے، وہی اس کی حفاظت کرے گا۔ ان بے وقوفوں کو کیا لگتا ہے کہ قرآن پاک کے جلانے سے یہ قرآن پاک دنیا سے ختم ہو جائے گا؟ یہ کروڑوں مسلمانوں کے سینوں کے اندر محفوظ ہے۔ دنیا کے قرآن کریم کے ہر ایک نسخے کو اگر ختم بھی کر دیں تب بھی ایک نیا قرآن اسی وقت لکھ لیا جائے گا جس میں ایک زیر زبر کی بھی غلطی نہیں ہوگی۔ آپ کو شاید جان کر حیرت ہوگی کہ میں ایسے واقعات کو مسلمانوں کے لیے نعمت سمجھتا ہوں، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہوگا کہ سپتمبر 11 کے حملے کے بعد جتنا اسلاموفوبیا انٹرنیشنل میڈیا نے پروپیگنڈا کر کے پوری دنیا کے اندر پھیلایا، کیونکہ اسی پروپیگنڈا کی وجہ سے اسلام پوری دنیا کے اندر جتنا تیزی سے پھیلا، اس سے پہلے یہ اتنا تیزی سے کبھی نہیں پھیلا تھا۔ امریکہ اور یورپ کے اندر جو لوگ اسلام کے بارے میں نہیں جانتے تھے، اس واقعے کے بعد انہوں نے خود جا کر اسلام کو پڑھا اور حقیقت تک جا پہنچے۔ آج ان کی نسلوں کے اندر مسلمان بچے پیدا ہو رہے ہیں جو امریکہ اور یورپ کے اندر مسلسل بڑھ رہے ہیں، یہاں تک کہ اسلام پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ تیزی سے پھیلتا ہوا مذہب بن چکا ہے، اور اس واقعے کے بعد بھی یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ یہ لوگ جتنا زیادہ نفرت پھیلانا چاہیں گے اتنا زیادہ اسلام کو پروموٹ کریں گے، لوگ خود جا کر قرآن کریم کو پڑھیں گے تو ہدایت تک پہنچ جائیں گے، کیونکہ اس قرآن کے اندر ہدایت ہے، کوئی ایک بار اس کو پڑھ لے تو اس کی سچائی کی طاقت کے آگے ٹک نہیں سکتا۔ یہ قیامت تک کے انسانوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا ذمہ خود لیا ہے، جو ایک معجزے سے کم نہیں ہے۔ کیونکہ اگر ہم تاریخ میں دیکھیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے تورات کا یہ حال ہوا کہ اب خود یہودی بھی اسے تسلیم نہیں کرتے بلکہ تلمود پر عمل کرتے ہیں، اور تلمود کی حیثیت وہی ہے جو کہ ہمارے ہاں حدیثوں کی ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جو انجیل نازل ہوا کرتی تھی وہ اس کو فوراً لکھوا دیا کرتے تھے، لیکن آج اس کا اصل نسخہ اس کی اصل زبان کے اندر کہیں پر نہیں ملتا، بلکہ وہ زبان ہی دنیا سے ختم ہو چکی ہے۔ آج حال یہ ہے کہ 17-18 قسم کی انجیلیں موجود ہیں جس کا ترجمہ کرتے وقت کس نے کیا کچھ بدل دیا کسی کو نہیں پتا۔ یہ 17-18 قسم کی لکھی ہوئی انجیلیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 4 صحابیوں کی لکھی ہوئی یادداشتیں ہیں، اور اس کے 18 باب سینٹ پال نے لکھے ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا تک نہیں ہے۔ پر قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود لیا ہے، لہٰذا جس طرح سے جس حالت کے اندر اس کے الفاظ آسمان سے نازل ہوئے 1400 سال کے بعد بھی اس کا ایک لفظ بھی بالکل بھی نہیں بدلا، بالکل ویسے محفوظ ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کی سورہ القمر کے اندر فرماتا ہے کہ ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان بنا دیا، کون ہے جو اس کو سمجھے؟ اور جہاں تک ایسے شر پسند لوگوں کا تعلق ہے تو ان کے بارے میں اللہ پاک قرآن کریم کے اندر کچھ یہ فرماتا ہے، وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے، کھال ادھیڑ کر کلیجہ نکال لینے والی۔ مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ جی احمد بھائی، آج کی ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ جس طرح سویڈن میں پھر سے ایک ملونہ شخص نے، ایک ملونہ عورت نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی۔ اچھا، سویڈن میں شاید ہی کسی کو پتا ہو کہ کوئی دین مذہب اسلام ہوتا ہے۔ جب اس نے اس کی بے حرمتی کی، لوگوں نے کہا کہ اس کی بے حرمتی کیوں کی جا رہی ہے۔ انہوں نے اسلام کو پڑھا، انہوں نے قرآن پاک کو پڑھا اور اس سے تعلیم حاصل کی، اور ان کی نسل میں مسلمان پیدا ہو رہے ہیں۔ انہوں نے سوچا کہ ہم قرآن کو جلائیں گے، نعوذ باللہ قرآن کی بے حرمتی کریں گے تو یہ مقدس کتاب زمین سے ختم ہو جائے گی۔ نہیں، یہ بہت غلط سوچا انہوں نے۔ دنیا میں کروڑوں لوگ ایسے بھی ہیں جن لوگوں نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہے، ان کے سینوں میں قرآن پاک محفوظ ہے۔ ہاں، اگر قرآن پاک دنیا سے ہٹا دیے، نعوذ باللہ ہٹا دیے بھی جائیں تو اسی ٹائم ایک قرآن پاک بن سکتا ہے۔ ہٹا ہی نہیں سکتے، یہ نہیں لوگ ہٹا سکتے، نہیں ہٹا سکتے قرآن پاک کو۔ وہ سوچتے ہیں کہ ہم اس کی بے حرمتی کریں گے، نعوذ باللہ قرآن پاک کو جلا دیں گے، تو وہ ان کی غلط فہمی ہے۔ قرآن پاک آج بھی سینکڑوں لوگوں کے دلوں میں محفوظ ہے۔ وہ سمجھتے تھے کہ قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے سے قرآن پاک دنیا سے ختم ہو جائیں گے، لیکن جب انہوں نے قرآن پاک کی بے حرمتی کی، غیر مسلم بھی قرآن پاک کے لفظ سے آشنا ہوئے۔
यार जौन से मुसलमान हैं ये तो ऐसे पोस्टर लेके बैनर लेके खड़े हो जाते हैं कि कुरान पाक की बेहुरमती नहीं करनी चाहिए। कुरान पाक की बेहुरमती की थी स्वीडन में किसी शख्स ने, तो ये सब पोस्टर लेके सड़कों पर निकल गए थे। वो नेक्स्ट वीडियो में हम ज़रूर दिखाएंगे कि सड़कों पर निकल गए थे और वहाँ पे कह रहे थे कुरान पाक की बेहुरमती नामंजूर। कभी उस शख्स से पूछे कि कुरान पाक पढ़े को कितने दिन हो गए हैं? हाँ ऐसा भी है। ऐसा भी हो सकता है ना, सिर्फ ज़बान ही चला सकते हैं कि कुरान पाक की बेहुरमती नामंजूर नामंजूर। कभी इस मुक़द्दस किताब को दिलो दिमाग से गौर से पढ़ा है? कुछ लोग ऐसे भी हैं जौन से मुसलमान होते हैं और उनको कलमा तक भी नहीं आता। वो तो गैर मुस्लिम है ना, लगा लो, वो हाँ, गैर मुसलमान ही नहीं मुस्लिम। होते। आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, उतनी देर के लिए अल्लाह हाफ़िज़।